वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे। नाश्ता बन रहा है एज़ यूजुअल, रोज़ाना सभी के घरों में खाने बनते हैं, नाश्ते बनते हैं। लेकिन मुझे एक दो मेरे जो हम लोगों के सब्सक्राइबर्स हैं उनके फ़ोन आए, मैसेज भी उन्होंने व्हाट्सएप किए कि आप जो हैं वो प्लीज़ अपनी कोई स्टोरी सुनाया करें खाने और ये सब चीज़ें तो हम हर चैनल पे देखते हैं, हर वीडियो में देखते हैं, तो आप कोई क़िस्से सुनाएं। तो मैंने बोला कि क़िस्से सभी के साथ होते हैं, कोई शेयर करता है कोई नहीं करता। चले मैं आपके साथ एक छोटा सा क़िस्सा मज़ीद शेयर करती हूँ। ये आलू का सालन बन रहा है और पराठे बन रहे हैं, फिर बीच में मैं आपको क़िस्सा सुनाती हूँ। हमारी एक कज़न है, पाकिस्तान में रहती हैं, तो उन्होंने हमें अपने घर इनवाइट किया डिनर पे, तो हम लोग चले गए। जब थोड़ा सा खाने में वक्त था तो बड़ी बहन कहने लगी नमाज से फ़ारिग हो जाते हैं फिर सुकून से खाना खाएंगे। तो मैं बोला चलो ठीक है। नमाज़ पढ़ने के लिए छत पे ही हम लोग, उनका सेटअप छत पे ही था जैसे गांव वगैरह में होता है, लेकिन वो गांव में नहीं, शहर में ही। उन्होंने चारपाइयाँ वगैरह पलंग वगैरह ऊपर बिछाए हुए थे, वहीं पे हवा चल रही थी बहुत अच्छी सी, और हम दोनों बहनों ने नमाज़ पढ़ी। जैसे ही हम नमाज़ पढ़ के हमने सर उठाया तो हमने देखा कि हमारे सामने बराबर वाली जो छत है उस पर खातून खड़ी हैं और उनके कपड़े कुछ पिंकिश वाइट जैसे येलोइश वाइट होंगे या पिंकिश वाइट होंगे, इस तरह के उन्होंने कपड़े पहने हुए थे और होंगी एज बिल्कुल सामने ही, जैसे 10-12 गज के फासले पे कोई खड़ा हो तो साफ नज़र आता है। तो और उनकी एज होगी कि 65-70 के बीच में होगी। बेटी मेरी कह रही है कि नहीं वो 60 होंगी, मैं कह रही हूँ नहीं वो 65 के लगभग होंगी। बहरहाल वो उन्होंने जो है वो हमसे कहा कि आप लोग कौन हैं, तो हमने बोला कि हम इनके घर में, हाँ वो कह रही किधर रहती हैं। मैंने हम लोग इनके घर में गेस्ट आए हैं और हम लोग यहाँ नहीं रहते। कह लेंगे आप हमारे घर में आए ना, तो मैंने बोला अभी तो हम लोग इनके घर आए हुए, इंशाल्लाह फिर कभी आपके घर चक्कर लगाएंगे। कह लेंगे नहीं नहीं आप आएँ, अभी आएँ। तो बेटी को मेरी को भी याद है अच्छे से कि वो इसके सामने ही सब हुआ था। तो मैंने बोला कि अच्छा ठीक है, नहीं मैंने बोला नहीं हमारे पास टाइम नहीं है, हम लोग फिर इंशाल्लाह कभी आएंगे। वो बज़िद थी नहीं आप अभी आएँ। तो हमने, मेरी बहन कहने लगी अच्छा ठीक है हम चलते हैं ना इनके घर, 2 मिनट बैठ के आ जाएंगे। तो मैं बोला अच्छा ठीक है अभी आते हैं। कह लेंगे नहीं अभी नहीं आए, फिर बाद में कभी आएँ। ठीक है, पहले तो वो बज़िद थी, ठीक है कि आप अभी आएँ, और फिर कह लेंगे कि बाद में आए। इतनी देर में मुझे मेरी कज़न ने आवाज़ दी ना, बड़ी कज़न ने आवाज़ दी, तो मैंने और मेरी बहन ने पलट के जो देखा और फिर वापस जो अपना मुंह सीधा किया, वो खातून वहाँ पे नहीं खड़ी थी। बहरहाल बात ख़त्म हो गई। हम लोग वापस जो है वो नीचे आ गए, बात करने लगे अपनी कज़न के साथ। ऐसी बातों बातों में कज़न मेरी कहने लगी कि क्यों इतनी देर लग गई ऊपर तुम लोगों को। मैंने बोला कि बराबर वाली हैं ना आपके घर के, जो राइट हैंड साइड पे जिनका घर है, वो इनवाइट कर रही थी हमारे घर हमको। तो कह लेंगी बराबर में तो कोई नहीं रहता। मैंने नहीं वो जो बराबर राइट, हाँ राइट साइड पे जो है वो घर जो है आपका लाल गेट है जिनका। तो कह लेंगी कि नहीं यहाँ तो कोई नहीं रहता, यहाँ ये घर तो तकरीबन 40 साल से खाली पड़ा है। इनके जो मकीन रहते थे पहले वो अमेरिका में अभी रहते। मैंने ऐसे कैसे, वो खातून हमसे ख़ुद बात कर रही थी क्या आप आए घर में। कह लेंगी नहीं दरअसल वो घर आसेब ज़दा है, और जिस घर में, हाँ जिस घर में मेरी कज़न रहती थी वो भी आसेब ज़दा था। वो इंशाल्लाह फिर आप लोग कमेंट में पूछेंगे तो उनके घर की भी स्टोरी हम सुनाएंगे आपको, ठीक है ना। ये हुआ हमारे साथ एक छोटी सी कहानी जो हुई, और उसके बाद जो हमारे रोंगटे खड़े होने शुरू हुए कि हम किससे बात करते रहे थे। इस घर में तो कोई रहता ही नहीं है। गुलबर्ग में था, हाँ कराची गुलबर्ग में वो घर था, अच्छे से मुझे याद आ गया। बिल्डिंग बना दी हुई पूरा एरिया। अच्छा, वो हम लोग तीनों कजन्स नहीं जा रहे थे, हाँ तो हम लोग दही लेने जा रहे थे, तो भाई के कंधे पे ऐसे रहे थे तो बर्फ वाला हाथ रख रहा है। मैं उन्होंने, मेरी कज़न ने, बड़ी कज़न ने मेरे बेटे को दही लेने के लिए भेजा। वही तो मेरा बेटा कहने लगा मम्मी मुझे ऐसा लग रहा था मेरे कंधे पे किसी ने बर्फ़ का हाथ रखा हुआ है। बहरहाल ये तो तकरीबन आज से कुछ नहीं तो 15-20 साल पुरानी बात मैं आपको बता रही हूँ। ये हम लोग आ गए थे कोऑपरेटिव सोसाइटी, कुछ सौदा लेना था, सामान लेना था। खुदा ने अपने कुछ क्रीम्स लेनी थी और मैंने लेना था, सब्ज़ी लेनी थी मुझे, सॉरी टमाटर भी नहीं थे, आलू भी नहीं थे, प्याज भी नहीं थी। मैंने बोला चलो तीनों चीज़ें हम लोग यहीं से ले लेते हैं क्योंकि पैसे भी निकालने थे। हमने बोला चलो ये काम यहाँ से निपटा लेते हैं।
لیکن اس ٹائم جانے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو رش نہیں ملتا، کوئی پریشانی نہیں ہوتی، اور فریش سبزی وہ لوگ رات کو چینج کر رہے ہوتے ہیں۔ لینا تو اور بھی بہت کچھ تھا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ ٹائم نہیں تھا، رات کے تقریباً کوئی 3 ساڑھے 3 بج رہے تھے۔ پاکستان میں بھی سب بہت یاد آ رہے ہیں ہم لوگوں کو، دل نہیں لگ رہا یہاں پر، بالکل بھی اداسی ہو رہی ہے اس قدر۔ پہلے ہم لوگ ہر روز پاکستان میں تھے تو ہر روز باہر نکل رہے ہیں، باہر جا رہے ہیں، گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، بس یہی ہوتا ہے۔ اور بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہ آپ لوگ ہمارے پاکستان کے بھی بلاگز پسند کر رہے ہیں اور آپ کو اچھے لگ رہے ہیں۔ مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ آپ کو دکھائیں کہ مطلب انسان گھوم پھر بھی سکتا ہے، جا بھی سکتا ہے۔ ضروری ہے کہ فیملی کے مسئلوں میں ہی بندہ بیٹھا رہے کہ فلاں نے یہ کہہ دیا، فلاں نے وہ کہہ دیا، ٹھیک ہے، نکلیں باہر، گھومیں پھریں۔ زندگی بہت چھوٹی ہے، بہت مختصر سی زندگی ہے۔ آنکھ بند کرو تو ایسا لگتا ہے کہ صبح ہو گئی، آنکھ کھولو تو ایسا لگتا ہے کہ شام ہو گئی، بس ایسا لگتا ہے کہ بس بہت چھوٹی زندگی ہے۔ یہاں پہ زندگی ہیں یہاں پہ تو بہت وہ ہے، محدود ہے نہیں، یہاں پہ اگر دوسرے فائدے ہیں تو نقصانات بھی ہیں۔ پاکستان میں یہ ہے کہ سیکیورٹی نہیں ہے اور اپنے قریب ہیں، یہاں پہ اپنے نہیں ہیں، سیکیورٹی ہے، بس ہر جگہ ہر چیز نہیں ملتی۔ تو لیو لائف کنگ سائز میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ انسان کو بہت اچھے سے زندگی گزارنی چاہیے، ایک ہی بار ملتی ہے، بار بار نہیں ملتی۔ اچھا جی، مجھے اور بھی خواتین کے میسج آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ میاں بیوی کے جو آپس میں مسئلے ہوتے ہیں ان کے اوپر آپ بتائیں، ہمیں سمجھائیں کہ ہم کس طرح سے یہ سب چیزیں ڈیل کریں۔ تو میں 2-3 دفعہ پہلے بھی بتا چکی ہوں، انشاءاللہ اگلے 1-2 ولاگز میں ضرور میں اس بات کو ہم اس چیز کو کلیئر کریں گے کہ کس طرح سے انسان کو تھوڑا برداشت کرنا چاہیے، تھوڑی اپنی منوانی چاہیے، تھوڑی دوسرے کی ماننی چاہیے۔ ویسے میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے نہیں ہو تو مجھے میاں بیوی جو ہے وہ بہت ہی برے لگتے ہیں، ٹھیک ہے، لازم تھوڑی بہت تو میں تو ضرور ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، بے عزتی نہیں کرنی چاہیے میاں بیوی کو ایک دوسرے کی، بس تھوڑی بہت تکرار اچھی لگتی ہے، اتنی زیادہ بھی نہیں۔ جو میں نے آپ لوگوں کو صدقے کا بتایا تھا، مچھلیوں کو صدقہ ڈالنے کے لیے، مطلب روٹی خبز جو بھی ملے اور چوٹیوں کو، اس کے بارے میں تو مجھے بہت ہی میسیجز آتے ہیں واٹس ایپ پہ کہ آپ نے جو بتایا تھا ہمارا فلاں کام اس چیز سے ہو گیا۔ بیٹا سب کے کام صدقے سے ہو جاتے ہیں، اور کتنی جگہ پر رسول پاک نے فرمایا ہے کہ صدقہ رد بلا ہے اور انسان کو صدقہ دینا چاہیے۔ تو اس میں کوئی شک کی بات ہے ہی نہیں کہ صدقوں سے انسان کی پریشانیاں حل ہوتی ہیں۔ جتنا آپ کی حیثیت ہے، ٹھیک ہے، جتنا آپ کسی کی مدد کر سکتے ہیں، یا جتنا آپ پرندوں کو، جانوروں کو آپ کچھ دے سکتے ہیں، کھلا پلا سکتے ہیں، تو ضرور آپ کیا کریں۔ اگر آپ کی حیثیت صرف باجرہ ڈالنے کی ہے تو بالکل باجرہ ہی ڈالیں، وہی اللہ تعالیٰ کے نزدیک اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ تعالیٰ قبول کرے گا اللہ کے حکم کے ساتھ۔ اور شکریہ آپ لوگ کے ولاگز پسند کرنے کا، اور اگر ہمارے ولاگز آپ کو پسند آتے ہیں تو میں روزانہ بولتی ہوں تو پلیز اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹس ضرور کیا کیجئے، اور آپ لوگ کرتے بھی ہیں، اور ہم لوگ آپ لوگوں کے کمنٹس پڑھ کے بہت انجوائے بھی کرتے ہیں۔ کبھی کسی کو سنا رہے ہوتے ہیں، کبھی کسی کو سنا رہے ہوتے ہیں۔ اور میں پاکستان سے نا بچوں کے کھلونے، میں نے پہلے بھی دکھائے تھے آپ کو، وہ مٹی کے کھلونے لے کر آئی ہوں۔ انشاءاللہ آپ ہی کہہ رہی کہ ممی آپ نا اس کے اندر، جیسے آپ بچپن میں ان سے کھیلا کرتے تھے آپ لوگ، اس طرح سے آپ ان میں کھانے پکائیں اور چولہے میں آگ جلائیں۔ تو میں نے بولا انشاءاللہ اس کا بھی ایک چھوٹا سا ولاگ بنائیں گے، دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ لوگ وہ ولاگ پسند کرتے ہیں یا نہیں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گا، کیونکہ وہ بچپن کی ہم سب کی یادیں، کیونکہ جو بھی ابو 40 45 50 ہے نا، وہ بچپن میں لڑکا ہو یا لڑکی مٹی کے کھلونوں سے ضرور کھیلیں۔ یعنی بہنیں کھیل رہی ہوتی تھیں تو بھائی ساتھ میں آ کے کھیلنے لگ جاتے تھے، کزنز آ جاتے تھے، ٹھیک ہے، اور کھچڑی بن رہی ہے یا انڈے فرائی ہو رہے ہیں یا روٹی پک رہی ہے، بس اس طرح کے رہتے تھے۔ چلیں اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔